कमेंट आया था सूरह रहमान पे, ठीक है, रिएक्शन करो तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो मखलूक जमीन पर है सबको फना होना है, और तुम्हारे परवरदिगार ही की जात जो साहिब जलाल करम है बाकी रहेगी। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वो जो निहायत मेहरबान है उसी ने कुरान की तालीम फरमाई, उसी ने इंसान को पैदा किया, उसी ने उसको बोलना सिखाया। सूरज और चांद एक हिसाब मुकर्रर से चल रहे हैं और बूटियां और दरख्त सजदा कर रहे हैं, और उसी ने आसमान को बुलंद किया और मीज़ान आदल कायम कर दी कि उस मीज़ान में हद से तजावुज न करो, और इंसाफ के साथ ठीक तोलो और तोल कम मत करो। और उसी ने खलकत के लिए जमीन बिछाई, उसमें मेवे और खजूर के दरख्त हैं जिनके खोशों पर गिलाफ होती हैं, और अनाज जिसके साथ भुस होता है, और खुशबूदार फूल। तो ऐ गिरोहे जिन्नो इंस, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? उसी ने इंसान को ठीकरे की तरह खनखनाती मिट्टी से बनाया और जिन्नात को आग के शोले से पैदा किया। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? वही दोनों मशरिकों और दोनों मगरिबों का मालिक है। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? उसी ने दो दरिया रवां किए जो आपस में मिलते हैं, मगर दोनों में एक आड़ है कि उससे तजावुज नहीं कर सकते। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? उन दोनों दरियाओं से मोती और मूंगे निकलते हैं। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? जो मखलूक जमीन पर है सबको फना होना है, और तुम्हारे परवरदिगार ही की जात जो साहिब जलाल करम है बाकी रहेगी। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? आसमान और जमीन में जितने लोग हैं सब उसी से मांगते हैं, वो हर रोज किसी न किसी काम में होता है। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? ऐ दोनों जमातों, हम अन करीब तुम्हारी तरफ मुतवज्जे होते हैं। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? ऐ गिरोहे जिन्नो इंस, अगर तुम्हें कुदरत हो कि आसमान और जमीन के किनारों से निकल जाओ तो निकल जाओ, और जोर के सिवा तो तुम निकल सकने ही के नहीं। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? तुम पर आग के शोले साफ और धुआं मिले छोड़ दिए जाएंगे, तो फिर तुम उनका मुकाबला न कर सकोगे। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुट तो ये ऐसे है कि वो जो मना करते हैं, जो इनकार करने वाले हैं, ठीक है, ये उनको कह रहे हैं कि जो भी तुम देख रहे हो नेचर में, ठीक है, किस किस बात को झुटलाओगे? समझ रहे हो कि भगवान नहीं है या फिर खुदा नहीं है, ठीक है, कि किस किस बात को तुम झुटलाओगे? कि जो बारिश हो रही है ये अपने आप हो रही है, ठीक है, जो बारिश हो रही है कोई है इसके पीछे तभी तो ये हो रही है, या जो नहरें बह रही है, या जो एक चेतना है, जो सब कॉन्शियस माइंड है हर चीज़ के अंदर, ठीक है। ये रहमान के बारे, रहमान जो है वो अल्लाह का ही एक नाम है, रहम करने वाला, कि उसने हमको हमारे ऊपर ये चीज़ें रहम इतनी रहम कर रखी कि हमारे लिए खूबसूरती के लिए, सूंघने के लिए फूल बनाए हैं, खाने के लिए फल बनाए हैं, नदियाँ बनाई है। तो ये रहमतें हैं अल्लाह की। तो ये बता रहे कि किस किस रहमतों को ठुकराओगे, ठीक है। ये है सूरह अल रहमान में ये है लाओगे। फिर जब आसमान फट कर तेल की तलछट की तरह गुलाबी हो जाएगा तो वो कैसा हौलनाक दिन होगा। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? तो उस रोज न तो किसी इंसान से उसके गुनाहों के बारे में पुरसिश की जाएगी और न किसी जिन से। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? गुनाहगार अपने चेहरे ही से पहचान लिए जाएंगे तो पेशानी के बालों और पांव से पकड़ लिए जाएंगे। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? यही वो जहन्नम है जिसे गुनाहगार लोग झुटलाते थे। वो दोजख और खौलते हुए गर्म पानी के दरमियान घूमते फिरेंगे। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? और
ان دونوں میں بہت سی شاخیں یعنی قسم قسم کے میووں کے درخت ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں 2 چشمے بہ رہے ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں سب میوے 2 قسم کے ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اہل جنت ایسے بچھونوں پر جن کے استر اطلس کے ہیں تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے، اور دونوں باغوں کے میوے قریب جھک رہے ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں نیچی نگاہ والی عورتیں ہیں جن کو اہل جنت سے پہلے نہ کسی انسان نے ہاتھ لگایا اور نہ کسی جن نے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ گویا وہ یاقوت اور مرجان ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا کچھ نہیں ہے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اور ان باغوں کے علاوہ 2 باغ اور ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ دونوں خوب گہرے سبز، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں 2 چشمے ابل رہے ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں میوے اور کھجوریں اور انار ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں نیک سیرت خوبصورت عورتیں ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ وہ حوریں ہیں جو خیموں میں محفوظ ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان کو اہل جنت سے پہلے نہ کسی انسان نے ہاتھ لگایا اور نہ کسی جن نے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ سبز قالینوں اور نفیس مسندوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہارا پروردگار جو صاحب جلال و کرم ہے، اس کا نام بڑا بابرکت ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ دنیا خود سے آئی ہے، اپنے آپ سے ہوا ہے اور یہ ایسا کچھ نہیں ہے، تو یہ ان کے لیے ہے کہ سب کچھ ہے، تو یہ ان کے لیے ہے کہ ماننا پڑے گا کہ بھائی ان کو بنانے والا بھی کوئی ہے اور سب کچھ ہے۔ ہی سورہ الرحمن، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو رحمان جو رحیم ہے اللہ، ٹھیک ہے، اس کی باتیں ہو رہی ہے اس میں کہ اس کی کون کون سی باتوں کو ٹھکرائے گے، ٹھیک ہے۔ اور ہم بھی اس لیے یہاں پہ ہے کہ ہم بھی اسلام کو جیسے جان رہے، تو بنا جاننے تو ہم ہیں، بنا جاننے تو ایک غلط ہی مطلب وہ ہوگا، کیونکہ ہم انڈیا میں رہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب جان رہے ہیں کہ نعمتیں بھی جان رہے ہیں اور کیسے کیا ہوئی، ٹھیک ہے، وہ سب بھی جان رہے ہیں، تو ایسے ہی پھر بات آگے بڑھتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور میں اس کو اب میرے پاس قرآن شریف کا ہے، ترجمہ ہے ہندی میں، ٹھیک ہے، اس کو میں اب سورہ رحمان جو ہے میں نے کہا پڑھی ہے، دوبارہ میں پڑھوں گا کہ اس میں اور بھی ہوگا، شاید یہ تو چھوٹے ورس میں ہے، اس میں اور بڑے اس میں ہوگا۔ تو کہنے کو تو یہ بھی کہہ سکتے تھے یہ سب کچھ میں نے بنایا، پر نہیں، وہ ایک ایک چیز سمجھا کے، جیسے پرکرتی، پانی، پھول، سب کچھ ایک ایک چیز الگ الگ سمجھا رکھا ہے، تو کتنے خوبصورت بتا رکھا، کتنے اچھے سمجھ بھی آ رہا وہ باتیں، تو ویڈیو بہت اچھی تھی، اور ایسی ویڈیو اور ہو تو آپ بتانا۔